बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दौरे हुकूमत किस्त नंबर 50 के साथ आज हाजिर हैं। आपने फरमाया, काब, तुम जो कहते हो आया ये सच है? मैंने कहा, जो मेरे कहने को सुनना और दिलों का भेद जानता है, इसकी कसम बिल्कुल सच है। आपने फरमाया, शुक्र और तारीफ़ है अल्लाह पाक की, जिन्होंने हमें इज़्ज़त दी, बुज़ुर्गी अनायत फरमाई, मुशर्रफ़ किया, अपनी इस रहमत से नवाजा जो तमाम चीज़ों को अहाता किए हुए है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हमें हिदायत बख्शी। काब, क्या तुम हमारे दिल में दाखिल हो सकते हो? मैंने कहा, या अमीरुल मोमिनीन, आपकी इस किताब में जो आपके दीन व मज़हब के अवामिर बतलाने के लिए आपकी तरफ नाजिल की गई है, क्या कहें। सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी जिक्र है। आपने फरमाया, हाँ। इसके बाद आपने ये आयत पढ़ी जिसका तर्जुमा है, पसंद कर लिया है पस ना मरो तुम, मगर दर हालांकि तुम मुसलमान हो। क्या तुम इस वक्त हाजिर थे जब याकूब की मौत का वक्त आया, और जब उसने अपने बेटों से कहा कि मेरे बाद किसकी इबादत किया करोगे? उन्होंने कहा कि हम तेरे माबूद और तेरे आबाओ अजदाद इब्राहीम और इस्माइल और इसहाक के माबूद की इबादत करेंगे, जो एक ही माबूद है और इसी के हुक्म बिरादर हैं। इसके बाद आपने ये आयत तिलावत की जिसका तर्जमा है, ना इब्राहीम यहूदी थे और ना नसरानी, अलबत्ता एक सीधे रास्ते पर चलने वाले मुसलमान थे। इसके बाद आपने एक और आयत तिलावत की जिसका तर्जमा है, क्या अल्लाह के दीन के सिवा किसी दूसरे को पसंद करते हो? अज़ां बाद ये आयत पढ़ी जिसका तर्जमा है, जो शख्स दीन इस्लाम के सिवा किसी दूसरे मजहब का इत्तबा करेगा, बस हरगज़ उससे कबूल नहीं किया जाएगा। इसके बाद एक और आयत पढ़ी गई जिसका तर्जमा है, कह तू कि मुझे मेरे रब ने सिरात मुस्तकीम की तरफ राह दिखलाई। इसके बाद फिर एक आयत पढ़ी जिसका तर्जमा है, तुम पर तुम्हारे दीन में कोई तंगी मुकर्रर नहीं की, दीन तुम्हारे बाप इब्राहीम का, यानी इसकी पैरवी करो। इसके पहले के यानी कबल कुरान तुम्हारा नाम मुसलमान रखा है। हज़रत काब रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जिस वक्त मैंने ये आयत सुनी तो फ़ौरन मैंने कहा, या अमीरुल मोमिनीन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आप मेरे सलाम लाने से बेहद खुश हुए और कुछ तवक्कुफ़ के बाद फरमाया, काब, क्या ये हो सकता है कि तुम मेरे साथ मदीना तैयबा चलो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र शरीफ की ज़ियारत करो और ज़ियारत से फ़ायदा हो? मैंने अर्ज़ किया, या अमीरुल मोमिनीन, मैं ऐसा ही करूँगा। कहते हैं कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक ने अहले बैतुल मक़दस से अहदनामा हो जाने और इनके अदाए जज़िया के इकरार के बाद बैतुल मक़दस से कूच फरमा दिया। तमाम लश्कर जाबिया तक आपके साथ आया। यहाँ आपने पड़ाव किया और क़याम फरमा के अव्वल दफ्तर तरतीब दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों पर जो नेमतें मज़बूल फरमाई हैं, इनमें से खम्स निकाला और फिर शाम को 2 हिस्सों में तकसीम फरमाया। एक हिस्से पर होरान से हल्ब और इसके मज़ाफ़ात में था। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह को हाकिम बनाया और ये हदायत की कि सलेब पर फ़ौज कशी करें और ता वक्ते के बारी ताला जल्ला जलालहू उसे तुम्हारे हाथ से फ़तह ना करा दे, बराबर लड़ते रहें। दूसरा हिस्सा जो अर्ज़ फ़लस्तीन, अर्ज़ कुद्स और साहिल पर मुश्तमिल था, हज़रत यज़ीद बिन अबू सुफियान की क़यादत में दिया और हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह के इन्हें ज़ेर असर रखा और फरमाया कि वो अहले किसारिया की तरफ बढ़ें ता वक्ते के अल्लाह जल्ला जलालहू उसे तुम्हारे हाथ से फ़तह न करा दें, इस वक्त तक बराबर मुकाबला जारी रखें। ज़्यादातर फ़ौज आपने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह को, जिनके साथ हज़रत खालिद बिन वलीद भी थे, मरहमत फरमाई। मिस्र की तरफ हज़रत उमर बिन आस को रवाना किया। हम्स के अहद व क़ज़ा पर हज़रत उमर बिन साद अंसारी को मुकर्रर फरमाया और इसके बाद आपने हज़रत काब अहबार रहमतुल्लाह अलैह को साथ लेकर मदीनतुर रसूल की तरफ रवाना हो गए। अहलियान मदीना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ख्याल करते थे कि हज़रत उमर शाम में उम्दा उम्दा मेवे, फरावानी और नरखों की आर्ज़नी देख कर
نیز چونکہ شام بلاد الانبیاء ارض مقدس اور محشر کی جگہ ہے، حشر کا میدان یہی ہوگا، یہ سوچ کر شاید وہیں نہ قیام فرما لے۔ یہ روزانہ مدینہ منورہ سے نکل نکل کر آپ کا انتظار کرتے اور خبریں معلوم کیا کرتے تھے، حتیٰ کہ آپ ایک روز تشریف لائے، آپ کے قدوم مدینہ میں پڑے، آپ کو سلام کیا، مرحبا کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے ہاتھ سے جو فتح بخشی تھی اس کی مبارکباد دی۔ آپ سب سے پہلے مسجد میں تشریف لائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر کی قبروں پر سلام کیا، 2 رکعت نماز پڑھی اور حضرت کعب احبار کی طرح متوجہ ہوئے اور فرمانے لگے، تم نے جو ان 2 ورقوں کے اندر لکھا ہوا دیکھا تھا مسلمانوں سے بیان کرو۔ انہوں نے بیان کیا اور لوگوں نے اس سے اپنے اپنے ایمانوں کو تقویت بخشی۔ راواقدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بیان کیا مجھ سے احمد بن حسین بن عباس نے، جو ابو سفیان کے لقب سے مشہور ہیں، اور ان سے ابو جعفر بن احمد بن عبد الناسخ نے، اور اس سے عبداللہ بن اسلم ظاہری، اور ان سے عبداللہ بن یحییٰ رزقی، اور ان سے ان لوگوں نے جن کا نام ذکر اور نام لال کتاب میں بیان ہو چکا ہے، تمام حضرات کی روایت قریب ہی قریب ہے۔ اللہ پاک جل جلالہ زیادتی و نقصان سے بچائیں، کیونکہ صدق دراصل ایک امانت ہے، اور اس ذات وحدہ لا شریک لہ کی قسم، جس کے سوا کوئی معبود نہیں، جو حاضر و غائب کے جاننے والے ہیں، کہ میں نے اپنی اس کتاب میں سوائے صدق کے اور کسی خبر پر اعتماد نہیں کیا، اور قاعدہ حق کے سوا کسی پر یقین نہیں کیا۔ یزید بن ابو سفیان شام کے ایک صوبہ کے عامل کی طرف سے حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب کی خدمت میں السلام علیکم کہا، فَأَنَّ أَحْمَدُ ذِلَّا لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ وَأَصْلَى عَلَى نَبِيِّ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اما بعد۔ یا امیر المومنین، میں کساریہ میں پہنچا، یہ شہر آدمیوں اور فوج سے پر ہے، فل بھرا ہوا ہے، فتح کرنے کی کوئی امید نہیں۔ قسطنطین نے اپنے باپ سے کمک طلب کی ہے، اور اس نے والی مرش لادن بن منجال کے ساتھ دوسیوں کو 20,000 فوج یہاں روانہ کی ہے۔ روزانہ رزق کی کشتیاں جن میں چارہ اور غلہ بھرا ہوا ہوتا ہے آتی رہتی ہیں، کمک چاہتا ہوں، والسلام۔ یہ خط آپ نے عمرو بن سالم بن حمید نخعی کے ہاتھ روانہ کیا۔ جس وقت یہ مدینہ طیبہ میں پہنچے تو حضرت امیر المومنین عمر فاروق کو سلام کیا اور خط پیش کیا۔ آپ نے دریافت فرمایا کہ یہ خط کہاں سے لائے ہو؟ انہوں نے کہا کہ یزید بن ابو سفیان کے پاس سے۔ آپ نے اسے کھول کر پڑھا۔ جس وقت آپ اس کی آخری سطریں پڑھ چکے تو حضرت یزید بن ابو سفیان کے کام اور ان کی درخواست کے متعلق غور و فکر کرنے لگے اور سوچتے رہے کہ اس میں کیا کرنا چاہیے، حتیٰ کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ آپ کے پاس آئے۔ حضرت امیر المومنین انہیں دیکھ کر کھڑے ہو گئے، ایک نے دوسرے کو سلام کیا اور معانقہ کے بعد دونوں حضرات بیٹھ گئے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے کہا، یا امیر المومنین، کیا حال ہے؟ آپ نے فرمایا، میں خدا کے فضل و کرم سے اچھا ہوں، اور باری تعالیٰ جل جلالہ نے جو کام میرے سپرد کر رکھا ہے اس میں سے ان کی اعانت اور مدد چاہتا ہوں۔ خدا کی قسم، اگر دریائے فریات کے کنارے کسی بکری کی جان بھی ضائع ہو گئی تو اس کی سبب سے عمر ضرور ماخوذ ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے حضرت یزید بن ابو سفیان کا خط دکھلا کر فرمایا کہ وہ کساریہ شام میں ہیں اور مدد طلب کرتے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے کہا، یا امیر المومنین، آپ مسلمانوں کی طرف سے رنج و غم نہ کیجیے اور نہ اتنی بے صبری فرمائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ مشرکوں کو ذلیل کر کے آپ کو ضرور فتح عنایت فرمائیں گے۔ آپ یزید کی کمک کیجیے اور ان کے پاس خط لکھیے۔ یہ سن کر حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو خط لکھا کہ وہ حضرت یزید بن ابو سفیان کی کمک کریں، اور اس کو خط روانہ کر دیا۔ واقدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح کے ساتھ 20,000 فوج تھی، اور حضرت یزید بن ابو سفیان کے پاس 10,000۔
जिस वक्त हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक का हुक्मनामा हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह के पास पहुंचा तो उन्होंने हज़रत हर्ब बिन अदी की ज़ेर क़यादत 3000 फ़ौज करके इन्हें हज़रत यज़ीद बिन अबू सुफ़ियान की मदद और मदकमक के लिए रवाना फरमा दिया। और अब इनके पास 17,000 जमीयत रह गई जो अक्सर यमनियों पर मुश्तमिल थी। यहाँ हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने अहले कननसरीन और अवासम से 5,000 मस्काल सोने, चांदी, 1000 रेशमी कपड़ों और 500 बारिशतर अंगूर और जैतून के ऊपर सुलह कर ली थी। दोस्तों 50 नंबर किस्त का यही एंड होता है। इंशाअल्लाह बफज़ल खुदा 51 नंबर किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। दोस्तों वीडियो को देखें, लाइक करें, कमेंट करें और प्लीज़ शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।